आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया तमाम साथियों का हमेशा की तरह। सबसे पहले तो जो दहशतगर्दी के वाक़यात पाकिस्तान में एक बार फिर रूनुमा हो रहे हैं उस पर तशवीश है हमें बहुत ज़्यादा। इस्लामाबाद में भी दहशतगर्दी का वाक़या पेश आया और आज लाहौर में दहशतगर्दी का एक और वाक़या पेश आया है। और अब तक जो ख़बरें मौसूल हो रही हैं उसमें यकीनन जानों के ज़ाया होने की और बहुत सारे लोगों के ज़ख्मी होने की ख़बरें मौसूल हो रही हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वाक़े को दहशतगर्दी के इस भयानक वाक़े की सख्त मज़म्मत करती है और तमाम जो इसमें लोग हैं जो ज़ख्मी हैं और जो अपनी जानें खो गए हैं उनकी फ़ैमिलीज़ के साथ अफसोस का इजहार करती है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दहशतगर्दी को बहुत करीब से देख चुकी है और आज भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो वाहिद जमात है जो दहशतगर्दों के निशाने पर है। लेकिन बावजूद इन तमाम धमकियों के, इन थ्रेट्स के, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ही दिल है, जिगर है, हिम्मत है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन जनाब बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ खुलकर बात करते हैं, उसकी मज़म्मत करते हैं और दहशतगर्दी के ख़ात्मे का मुस्तक़िल मुतालबा इस नाअहल हुकूमत से करते आ रहे हैं। मुस्तक़िल वो ये कह रहे हैं कि इंतहा पसंदी, दहशतगर्दी ये पाकिस्तान के लिए नासूर हैं और इनके ख़ात्मे के नतीजे में ही पाकिस्तान हकीकी तरक्की कर सकता है। तो आज फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस नाअहल नालायक हुकूमत को ये याद दिला रही है कि दहशतगर्दी एक बहुत बड़ा मसला है, इंतहा पसंदी एक बहुत बड़ा इशू है। इस हुकूमत को चाहिए कि वो फ़ौरी तौर पर पार्लियामेंट के अंदर डिबेट को ओपन करे, डिस्कशन को ओपन करे, तमाम जो इलेक्टेड नुमाइंदे हैं उनकी राय ली जाए, लोगों को सुना जाए, ना कि एक कमरे में बैठकर नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी के नाम पर एक दस्तावेज़ बनाकर और एक दूसरे के साथ शेयर कर दिया जाए। ये तरीक़ा नहीं होता सिक्योरिटी के मसाइल के साथ निपटने का। इसमें मुशावरत की ज़रूरत होती है, इसमें स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड लेने की ज़रूरत होती है, इसमें आवाम को ऑन बोर्ड लेने की ज़रूरत होती है उनके इलेक्टेड नुमाइंदों के ज़रिए। तो लिहाजा इस हुकूमत को होश के नाखून लेने चाहिए। दो बड़े अफसोसनाक वाक़यात पेश हो चुके हैं, एक कैपिटल के अंदर हुआ है, एक फिर पंजाब का एक बहुत अहम शहर लाहौर जो पाकिस्तान की धड़कन है उसमें ये वाक़या, और एक बाज़ार के अंदर जहां माएँ, बहनें, बेटियां, बच्चे इस वक्त बिल्कुल जो है पीक टाइम पे होते हैं और वहाँ पर इस तरह का वाक़या होना ये बहुत बड़े ख़तरे की अलामत है और इस पर हुकूमत को गौर करना चाहिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो अपोजिशन नहीं है जो अपोजिशन बराए अपोजिशन करती हो। हम तामीरी तजावीज़ देते हैं, हमने हर इशू पर इस हुकूमत को कोशिश की है कि अच्छी तजावीज़ दें, इनको हम फ्लोर पर बताएं कि जी आप इस चीज़ के ऊपर गौर करें, स्ट्रैटेजी बनाएं। लेकिन ये बार बार अपोजिशन और बिलखुसूस पीपल्स पार्टी की जानिब से जो अच्छी तजवीज़ की पेशकश होती है उसे मुस्तरद करते हैं और उस पर सिर्फ एक जो इंतकामी सियासत है उसको बढ़ाते हैं। पाकिस्तान इस वक्त इस चीज़ का मुतहम्मिल नहीं है कि हम एक दूसरे के गिरेबान पकड़ें। इस वक्त आवाम पहले ही महंगाई की चक्की में पिस रहे हैं और फिर दहशतगर्दी के ये वाक़यात अगर पै दर पे इसी तरीक़े से होते रहे तो एक बहुत बड़ा ख़तरा जो है वो दोबारा इस मुल्क के अंदर खुदा न ख्वास्ता हम देखेंगे। अच्छा जी, मुल्क के हालात जिस तरीक़े के हैं आप देख रहे हैं कि महंगाई जो है वो आसमान की बुलंदियों तक पहुंच चुकी है। आज किसी भी चीज़ पर हाथ रखो तो उसकी कीमत सुनकर कान पर भी हाथ रखे जाते हैं। आज सौदे का थैला अगर भरते हैं तो जो आमदनी है महीने की वो पूरी नहीं पड़ती है। बिजली के बिलों में इजाफ़ा किया जा रहा है। फ्यूल एडजस्टमेंट से लोगों को फूल बनाकर
लूटा जा रहा है। और आज फिर कुछ चंद रोज़ पहले जो 4 रुपये 30 पैसे का इजाफा हुआ बिजली के अंदर फ्यूल एडजस्टमेंट के नाम पर, वो इस नालायक हुकूमत की नाअहली की वजह से हुआ। आपने बरवक्त अगर LNG ऑर्डर नहीं की और आपको महंगी चीज़ लेनी पड़ी तो उसका खमियाजा अवाम क्यों भुगते? लेकिन अफसोस कि तमाम तर नाअहली नालायकी का खमियाजा अवाम भुगत रहे हैं। रुपए को इन्होंने, अगर किसी चीज़ को इस मुल्क में सस्ता किया तो वो रुपए को सस्ता किया है। रुपए को इन्होंने ज़मीन पे लाके पटख दिया है। ये है PTI हुकूमत की कारकर्दगी। आज बिजली के बिल, गैस के बिल आसमान को छू रहे हैं। अब ये कह रहे हैं कि इंपोर्टेड गैस जो है उसको भी शामिल किया जाए लोकल गैस की कीमत की फहरिस्त में, यानी कि जो एवरेज है कि आपकी कॉस्ट वो बढ़ेगी और फिर आप लूटेंगे आवाम को गैस की बिलों की मद में भी। तो ये तमाम तर सूरत हाल है। और इसी पूरी सिनेरियो के अंदर जो एक बहुत संगीन मसला है वो किसानों को दरपेश है। किसान कहीं भी हो, सिंध में बैठा हो, पंजाब में हो, खैबर पख्तूनख्वा में हो, बलूचिस्तान में हो और मुल्क के दीगर इलाकों में हो, आज किसान रो रहा है, आज किसान चिल्ला रहा है, आज किसान को फर्टिलाइज़र नहीं मिल रहा। और अगर फर्टिलाइज़र यूरिया मिल रहा है तो ब्लैक मार्केट में उसकी कीमत जो है कहीं 3200 है, कहीं 3500 है। बहुत ही मैं समझती हूँ तशवीशनाक हालात हैं इस वक्त। आपको पता है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से एक ऐलान किया है कि 21 तारीख को हम किसानों के साथ यकजहती के लिए निकलेंगे और ट्रैक्टर रैली किसानों, इसके बाद 24 तारीख को भी यही रैलीज़ का सिलसिला जारी रहेगा। कल जो रैली निकाली जा रही है वो साहिवाल डिवीज़न में है, लाड़काना डिवीज़न में है और यहाँ पर किसान जो हैं वो इकट्ठा होंगे, पीपल्स पार्टी उनके शाना बशाना खड़ी होगी। हमने पार्लियामेंट के अंदर भी ये आवाज़ उठाई है। हमारे पास जो पार्लियामेंट के अंदर टूल्स मौजूद हैं, कॉलिंग अटेंशन नोटिस के ज़रिए हमने 2 मरतबा ये कोशिश की। दूसरी मरतबा जो कोशिश की उसमें हम यहाँ तक पहुँचे कि हम बात कर सके उसके ऊपर। पहली मरतबा तो उन्होंने हमारा कॉलिंग अटेंशन लगाया ही नहीं एजेंडा पर। इस मरतबा कॉलिंग अटेंशन हमारा एजेंडा पे लगा। आप खुद गवाह हैं कि जब मैंने उस कॉलिंग अटेंशन को पढ़ा और पहला सवाल किया तो उसके ऊपर ही जो पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी साहिबा थी उनके जवाब इतने मायूस कुन थे, इतने तज़हीक आमेज़ थे कि फिर हमने ये कहा स्पीकर साहब को कि खुदारा इस तरह के जवाब ना दिए जाएं जहां किसान की तजलील हो। आप कह रहे हैं, वो फरमा रही थी कि जी बहुत ज़्यादा यूरिया और DAP है, किसान तो बहुत ज़्यादा लेकर चला गया है। मैंने उनसे ये कहा कि वो कौन से किसान हैं, क्योंकि सारे किसान तो प्रोटेस्ट कर रहे हैं। आप उकाड़ा में देखें, आप मुल्तान में देखें, आप लाड़काना में देखें, आप सांगड़ में देखें, आप ठट्टा में देखें, आप नवाबशाह में देखें, आप KP में जाके देखें, तो कौन सी ऐसी जगह है जहां किसान जो है वो एक की जगह 5 बोरियां ख़रीद कर गया है, जो वो फरमा रही थी। तो इनके जवाब जो हैं वो भी पाकिस्तान की अवाम की तौहीन और तजलील करते हैं और जो हक़ाइक़ हैं उनसे बिल्कुल हट कर होते हैं। हमने जब एहतजाज किया तो कार्रवाई जो है वो सस्पेंड की गई और मिनिस्टर को बुलाने का जो है वो हुक्म दिया गया, लेकिन अभी तक वो मिनिस्टर साहब असेंबली नहीं आ पाए हैं कि वो बता सके कि यूरिया की शॉर्टेज क्यों हुई है और जो यूरिया ब्लैक में मिल रही है वो इतनी महंगी क्यों मिल रही है। और अगर आपने यूरिया स्मगल कर दी है तो बताइए कि यूरिया आपने उस वक्त क्यों स्मगल की जब पाकिस्तान की आवाम को यूरिया की ज़रूरत थी, जब पाकिस्तान के किसान को यूरिया की ज़रूरत थी, जब पाकिस्तान के बच्चों के लिए गंदम उगानी थी। क्या आप पाकिस्तान के बच्चों को भूखा मारना चाहते हैं? क्या आप हमें फूड इनसिक्योर करना चाहते हैं? क्या आप पाकिस्तान को एक ऐसे कोने में धकेलना चाहते हैं जहां हम फिर हाथ और झोलियां फैलाकर दुनिया से गंदम, आटा, चावल और चीनी तो आप मांग ही रहे हैं, अब आप हमें गंदम का भी मोहताज करना चाहते हैं? तो ये तमाम सवाल हम पूछना चाहते थे वज़रा से, लेकिन वो वज़ीर मौसूफ तशरीफ़ नहीं लाए। तो इस पर हमें बहुत तशवीश है। मैं एक तो ये कर दूं, और पंजाब के अंदर
جو ایک اور بڑی تشویشناک بات ہے جو کسانوں کی ایک ڈیمانڈ ہے کہ جو پبلک سیکٹر میں ریسرچ انسٹیٹیوٹس ہیں ان کو اچھی طرح فعال کیا جائے. اچھا وہ فعال تو ہوئے نہیں لیکن اب وہ پرائیویٹائز کیے جا رہے ہیں اور ان افسران کو دیے جا رہے ہیں جو اس کو چلانے میں ناکام رہے. تو یعنی کہ جو ناکامی ان کو چلانے میں پبلک سیکٹر میں درپیش ہوئی وہ پرائیویٹائز کرنے میں کیسے ٹھیک ہو جائے گی, اور پھر پرائیویٹ جب ہوگا تو اس کا کیا حشر ہوگا. جو پبلک سیکٹر میں اکاؤنٹیبل نہیں رہے وہ پرائیویٹ سیکٹر میں اکاؤنٹیبل کبھی نہیں ہوں گے. اور یہ بھی وہاں کے جو کسان ہیں ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ ریسرچ سینٹرز کو پبلک سیکٹر میں کیوں نہیں چلایا جا سکتا. اس کے علاوہ میں نے آپ سے یوریا کا ذکر کیا کہ جو پاکستان پروڈیوس کرتا ہے یوریا, ڈی اے پی تو باہر سے آتی ہے, جو آج 11,000 کی بوری بلیک میں مل رہی ہے ڈی اے پی کی, آج وہ بھی نہیں مل رہی ہے. پنجاب کی تو یہ حالت ہے. تو بہت تشویشناک صورتحال ہے جس کے اوپر 21 تاریخ کو اور 24 تاریخ کو پھر پورے ملک کے اندر کسان مارچ, ٹریکٹر ریلیز نکالی جائیں گی. اور آپ کو 27 فروری کی مارچ کا تو پہلے ہی پتہ ہے. اور یہ جو مارچ ہم کر رہے ہیں اب تو کسان کمیونٹی کے ساتھ بہت ضروری تھا ایک دم اس چیز کو شروع کرنا. لیکن یہ جو مارچ ہے جو 27 فروری کو کی جا رہی ہے, یہ مارچ جو ہے وہ بنیادی طور پر پورے پاکستان کو اس نااہل نالائق حکومت کے خلاف موبلائز کرنے کا سلسلہ ہے. لوگ تنگ ہیں, لوگ ہر کمیونٹی کے پریشان ہیں, خواہ وہ کسان ہو, مزدور ہو, عورت ہو, نوجوان ہو, بزرگ ہو جو پینشن لیتے ہیں, ہر بندہ بیزار ہے. اس وقت جو پیپلز پارٹی نے مہم شروع کی ہے وہ پاکستان کو موبلائز کرنے کی مہم ہے, اور اس مہم میں انشاءاللہ تعالی آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ اور ضروری اعلانات آپ کے سامنے آئیں گے. مری کے اوپر تھوڑی سی میں بات کر لوں کہ مجھے بہت ہی زیادہ افسوس ہوا ہے کہ مری سانے کے اوپر ایک رپورٹ ہمارے سامنے ہم نے ٹویٹر پہ دیکھی, اور اس سے زیادہ اچھا نہیں ہوگا اس کو ایکسپلین کرنے کے لیے کہ میں ایک صحافی کی ٹویٹ دیکھ رہی تھی, قابل احترام ہمارے دوست ہیں, انہوں نے فوٹو بھی لگائی تھی, اور فوٹو دیکھ کر پہلے میرا بھی ریاکشن یہ تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مسکراتے ہوئے مری سانحے کی رپورٹ جو ہے اس کے لیے پوز کر رہے ہیں کیمرہ کے آگے. تو یہ بہت خوبصورتی سے واضح جو میرے دل کے تاثرات یہ ہیں. نااہلی کے باعث مری برف باری میں 22 معصوم جانیں گئیں. اپنی نااہلی کی تحقیقاتی ثبوتوں کو وزیر اعلیٰ بزدار ایسے وصول کر رہے ہیں جیسے کوئی میڈل یا ٹرافی. یہ انتہائی شرمناک سرکاری تصویر ہے جس میں نالائق وزیر اعلیٰ ماتحت افسران سے نااہلی کا تمغہ وصول کرتے فوٹوگرافر کو پوز دے رہے ہیں. یہ میں اس لیے پڑھ رہی تھی کیونکہ ان الفاظ سے ہمارے سب کے دلوں کا حال یہی ہے, اس لیے اس کو مزید بیان. یہ ایک میسیج میں سوشل میڈیا پہ دیکھ رہی تھی, تو عین یہی ہمیں محسوس ہوا جب وزیر اعلیٰ پنجاب مسکراتے ہوئے مری سانحے میں 22 افراد کے جہاں بحق ہونے کی جو وجوہات ہیں اس کی رپورٹ موصول کر رہے تھے. میں نے پہلے بھی آپ سے کہا, اور پیپلز پارٹی کا یہ مطالبہ ہے اور چیئرمین بلاول صاحب کا یہ مطالبہ ہے کہ اس پہ جوڈیشل انکوائری ہو, اور یہی وجہ ہے. آج کی فوٹو آپ دیکھ رہے ہیں, آج کی فوٹو یہی ہے کہ نااہلی کرنے والے افسران نے اپنی ہی نااہلی پر رپورٹ اپنے ہی نااہل وزیر اعلیٰ کے حوالے کر دی ہے. یہ نہ شفاف رپورٹ ہے اور نہ یہ رپورٹ انصاف کرے گی ان 22 افراد کے ساتھ جو اس دنیا سے جا چکے ہیں, لیکن ان کے خاندان آج بھی انصاف مانگ رہے ہیں. آج بھی پاکستانی افسردہ ہیں, وہ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ مری میں برف تو ہر سال پڑتی ہے, اس برس ایسی کون سی برف پڑی کہ 22 پاکستانی جو ہے اس میں شہید ہو گئے, اور بڑی بے دردی سے جو ہے وہ باقی لوگ ان کے ساتھ جو رویہ اختیار کیا وہ بہت ہی بے رحم اور بے حسی پر مبنی تھا. تو یہ کیا وجہ ہے؟ اسی لیے آج پھر آپ تمام ساتھیوں کے توسط سے میں یہ مطالبہ کروں گی کہ اس رپورٹ کو ہم رد کرتے ہیں, اس کی تصویر کو ہم رد کرتے ہیں جو سوشل میڈیا پر وائرل ہے. ہم چاہتے ہیں کہ اس کی جوڈیشل انکوائری ہو, اور اس جوڈیشل انکوائری کے نتیجے میں جو رپورٹ آئے گی ہم اس پر جو ہے
इत्मीनान का इजहार कर सकते हैं, लेकिन इस पर हमें ना इत्मीनान है ना कोई हमें तसल्ली है, और हम इसे सख्त अल्फाज की इस पे मजम्मत करके इसे मुस्तरद करते हैं। अच्छा जी, अब एक नुक्ता और है, उसके बाद सवालात की तरफ चलते हैं। हाँ जी, पहले तो हाइब्रिड निज़ाम और फिर आया प्रोजेक्ट इमरान खान। तो हाइब्रिड निज़ाम और प्रोजेक्ट इमरान खान की बदतरीन नाकामी के बाद अब एक नई फिल्म जो है वो पेशे खिदमत है, और वो है सदारती निज़ाम। पाकिस्तान के आईन में इस नई फिल्म का कोई जिक्र नहीं है, इस नए ऑप्शन का कोई जिक्र नहीं है। 1973 का आईन पाकिस्तान का मुतफ़क्का आईन है, उसमें कोई गुंजाइश नहीं है। आपकी विसादत से ये पूछना चाहेंगे कि ये जो एडवर्टिजमेंट हम देख रहे हैं, जो एक भोंडा मजाक किया जा रहा है, मतलब प्रोजेक्ट इमरान फेल हो जाए तो मतलब पाकिस्तान का निज़ाम फेल हो जाएगा। अगर इमरान खान नाअहल है, अगर इमरान अहमद न्याजी पाकिस्तान को इस नहज पे ले आया है जहां आज पाकिस्तान का हर शख्स झोलियां उठाकर इससे बद्दुआएं दे रहा है, तो क्या ये भी सिस्टम की खराबी है? वो तो नाअहल है ना शख्स, वो तो नालायक है, उससे नहीं संभाली जा सकी ये जिम्मेदारी। तो जस्ट बिकॉज इमरान खान फेल हो गया है तो अब इमरान खान ये कह रहा है कि मुझे सिस्टम भी खराब मिला है। उसे मिला तो सब कुछ खराब था, अब वो ये कहता है कि जी मैं सही था लेकिन मुझे सिस्टम खराब मिला है। तो अब ये कोशिश की जा रही है कि सिस्टम को बदला जाए। ना पाकिस्तान के आईन में इस किस्म की कोई ऑप्शन है, और ना पाकिस्तान की अवाम मुतहम्मिल है कि कोई नया तजुर्बा पाकिस्तान में किया जाए। पाकिस्तान में सिर्फ जमहूरी निज़ाम चल सकता है, सिर्फ पार्लिमानी निज़ाम चल सकता है, जो कि पाकिस्तान के आईन में मौजूद है। अगर किसी को कोई तजुर्बा करना भी है तो पार्लियामेंट में आके बात करें। और ये छुप कर ये जो एडवर्टिजमेंट्स चला रहे हैं, क्योंकि मुझे नहीं पता सोर्स क्या है, आप लोग ज़रा इन्वेस्टिगेट करें कि ये ऐड कौन से सोर्स से आ रहा है, ये ड्रामा कौन, ये फिल्म जो है इसका ट्रेलर कौन निकाल रहा है। लेकिन ये जो कर रहे हैं, जिनकी अकल पर पर्दे हैं, उनको ये बताना ज़रूरी है कि 1973 Constitution of Islamic Republic of Pakistan does not allow you to talk about a presidential system, because this is not an option in the Constitution of Pakistan. And अगर किसी को ये ड्रामा करना है तो फिर पहले आइन को देखें, पहले आइन को समझें। ये ड्रामे नहीं चलेंगे। पाकिस्तान जो है वो वर्दी में 4 सदूर भुगत चुका है, और जो नुकसान इन तजुर्बों से हुआ है आज भी पाकिस्तान उसे भर नहीं पाया है। जो कुछ बदतरीन डिक्टेटर जनरल ज़िया ने किया, उसके बाद 3 नस्लें उसे भुगत रही हैं। जो नफ्सियाती इम्पैक्ट होता है, जो समाजी इम्पैक्ट होता है, जो सियासी इम्पैक्ट होता है, वो इस कदर खतरनाक होता है इन तजुर्बों का कि उससे आपकी नस्लें निकल नहीं पाती हैं। तो खुदारा ये मान लें कि इमरान खान नाअहल शख्स है, उससे कुछ नहीं चल सकता। मुल्क तो बहुत दूर की बात है, उससे अपना घर नहीं चल सका, उससे अपने बच्चे नहीं पल सके। तो अब इमरान खान ये ना बताए लोगों को कि उसे सिस्टम बुरा मिला, वो खुद नाअहल है, वो इस बात का इतराफ करे और वो खुद हाथ बांधे जोड़े और घर चला जाए। ये ज़रूरी है। आपको पता है कि पहले ईवीएम का ड्रामा शुरू किया, और आपने देखा कि ईवीएम पर भी कई लोग जो हैं वो इस वक्त, चाहे वो इनके अपनी अंदर लोग हों, इलेक्टेबल्स जो इन्होंने उठा के जमा किए, या इनकी एलाय जमातें हों, ईवीएम पर सब समझते हैं कि ईवीएम के पीछे क्या साजिश है। क्योंकि ईवीएम अगर इतना अच्छा होता तो यूरोप में कोई एक मुल्क कर रहा होता ईवीएम का इस्तेमाल, यूरोप का एक मुल्क नहीं कर रहा उसको इस्तेमाल। और जो 6 या 7 ममालिक कर रहे होंगे दुनिया में, उन्होंने बाकायदा इस पर जो वक्त लगाया है वो देखने की ज़रूरत है, लोगों के तजुर्बे देखने की ज़रूरत है। सुप्रीम कोर्ट जो जर्मनी का है
وہ 2009 میں EVM کو اس کے خلاف فیصلہ دے چکا ہے. پہلے EVM کی رٹ لگائی, اب جب انہوں نے دیکھا کہ اس سے کام نہیں بن رہا تو اب کوئی نیا شوشہ چھوڑا جائے. قصہ مختصر یہ ہے کہ عمران احمد نیازی ایک نالائق شخص ہے جس کو ایک اہم ترین کرسی پر بٹھا دیا گیا, پاکستانی قوم پر مسلط کر دیا گیا. پاکستانی قوم آج اس شخص کے مسلط ہونے کے بعد 3.5 برسوں میں جتنا تنگ ہوئی ہے, جتنا خوار ہوئی ہے, شاید ہی پاکستان کی تاریخ میں کبھی بھی ہوئی ہو. اس وقت اعتراف یہ کیا جائے کہ یہ کابینہ, اس پر بیٹھا وزیر اعظم جو سلیکٹڈ ہے وہ ناکام ہو چکے ہیں, لہٰذا جمہوری طریقے سے اس ملک کو ایک بہتر جو ہے وہ ٹیم دی جائے تاکہ اس ملک کے جو اب مسائل پیچیدہ ہو چکے ہیں ان کو بہتر کیا جائے اور عوام کو ریلیف دی جائے. تو میرا خیال ہے سوال لیتے اعجاز بھائی آپ کر لیں, پھر اعجاز کر لیں, پھر آزاد کر لیں. دو نکات بتا دیں کہ ایک تو صدارتی نظام اور پارلیمانی نظام میں کیا فرق ہے عوام کے لیے, کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی خالق ہے 1973 کے آئین کی, ابھی تک پیپلز پارٹی کی جانب سے کھل کر اس بارے میں بات نہیں کی گئی. دوسری بات یہ بتا دیں کہ یہ جو کیمپین چل رہی ہے, ایک چینل پہ اشتہارات بھی چلے, اس کیمپین کے پیچھے آپ کو کیا صرف عمران خان دکھائی دیتے ہیں یا ان کے پیچھے جو پہلے قوتیں تھیں وہ بھی ابھی دکھائی دیتی ہیں اس کیمپین کے پیچھے کہ صدارتی نظام لایا جائے اور پارلیمانی نظام کو لپیٹ دیا جائے؟ دیکھیے میں نے تو کہا نا جی پروجیکٹ عمران خان فیل ہو چکا ہے. تو جو پروجیکٹ عمران خان جس نے پلانٹ کیا تھا پاکستان کے اوپر وہ بھی فیل ہو چکے ہیں, کیونکہ یہ پروجیکٹ جو ہے یہ اس نے ملک کو صرف رسوائی, تکلیف اور درد دیا ہے اور لوگوں کی چیخیں نکالی ہیں. تو لہٰذا یہ عمران خان پروجیکٹ فیل ہے. اب آپ آ جائیں اس بات پر کہ پارلیمانی نظام, دیکھیں اس وقت پاکستان جو ہے وہ پارلیمانی نظام پر چل رہا ہے. پاکستان نے کوئی یہ اس طرح کا جو ہے آئین کے اندر آپشن موجود نہیں ہے. جہاں تک آپ نے کہا کہ اس کا فرق کیا ہے, اس کا بنیادی فرق یہ ہے کہ اس وقت آپ کا آئین آپ کو اس چیز کی اجازت ہی نہیں دیتا. ہاں اگر آپ نے کوئی چینج لانی ہے تو جیسے میں نے کہا پارلیمنٹ ہے نا, پارلیمنٹ میں لائیے, آئین میں چینج لانی پڑے گی. آئین میں چینج لانے پر آپ آئیے, اس پر گفتگو کیجئے, لیکن یہ چور دروازوں سے اپنے چینلز ڈھونڈ کر اور اس پہ ایڈز نہ دیجئے, کھل کر آئیے. اب بتائیے کہ عمران کو لانے والے بھی غلط تھے, عمران خود بھی غلط ہے, اور اب عمران کے جو 1.5 برس رہ گئے ہیں اس میں عمران نیازی کوئی کرشمہ نہیں کرنے والا, وہ لوگوں کی اور زیادہ چیخیں نکالنے والا ہے, جس کی وجہ سے پاکستان پیپلز پارٹی نے 27 فروری کا اعلان کیا ہے. 21 اور 24 جنوری کو کسان مارچ ہو رہی ہے, اور انشاءاللہ تعالی کراچی سے نکل کر اسلام آباد جو ہم سفر کرنے جا رہے ہیں اس کی بنیادی اس کی وجہ یہی ہے کہ اب لوگوں کی بس ہو گئی ہے, اب برداشت نہیں ہے لوگوں کے اندر. جی رزاق صاحب. آئین کو منسوخ کر کے ہی اس ملک میں صدارتی نظام آئے ہیں نا سارے. جنرل مشرف کا ایشو سب کے سامنے ہے, خصوصی عدالت نے اس کو جو سزا دی وہ بھی سب کے سامنے ریکارڈ پر ہے, اس کے اوپر کوئی اپیل میں بھی نہیں گیا. اب ظاہر ہے کہ موجودہ آئین کی صورت میں اگر صدارتی نظام کی آپ بات کرتے ہیں تو سنگین غداری کے زمرے میں آتا ہے. تو کیا پاکستان پیپلز پارٹی اس بات کا مطالبہ کرے گی کہ جس طرح غیر آئینی مطالبے کیے جا رہے ہیں وہ سنگین غداری کے زمرے میں نہیں آتے اور ان کو شٹف کال دی جائے, ان ریاستی ادارے جو یا تو ان کے پیچھے ہیں یا پارلیمنٹ اس سلسلے میں کوئی اپنا رول پلے کرے؟ دیکھیں پارلیمنٹ کو تو جس طریقے سے پی ٹی آئی حکومت نے رسوا کیا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. مجھے بہت ہی تکلیف ہوتی ہے جب میں پارلیمنٹ کا حال احوال آپ لوگوں کو سناتی ہوں, جو آپ خود بھی دیکھتے ہیں. پارلیمنٹ کے اندر جس طریقے سے اسپیکر کی کرسی کو ڈکٹیٹ کیا جاتا ہے, جس طریقے سے حکومتی بینچز پہ بیٹھے اشخاص, منسٹرز چٹھیاں بھیج کے اسپیکر کو پوری کاروائی چلا رہے ہوتے ہیں, یہ بہت ہی افسوسناک ہے. مطلب جمہوریت کے اندر پارلیمنٹ جو ہے وہ ماں کا ایک رول انسٹیٹیوشن کے اعتبار سے رکھتی ہے. تو اگر اس انسٹیٹیوشن کو اس طریقے سے روندا جائے گا اور اس طریقے سے اس کی تذلیل ہوگی تو یقیناً پارلیمنٹ کے اندر اس طرح کی بحث کو بھی ہم سوچیں گے کہ وہاں پر اس کا کیا نتیجہ نکلنا ہے. بلکہ مگر ہم اس فورم پہ بات ضرور کریں گے,
وہ ہمارا فورم ہے, وہ عوام کا فورم ہے. عوام ہمیں الیکٹ کر کے پارلیمنٹ میں بھیجتی ہے کہ ہم ان کے مسئلوں پر وہاں بات کریں. ہمیں وہاں مائک نہیں ملتا, ہماری زباں بندی کی جاتی ہے, ہم وہاں پر پروٹیسٹ کرتے ہیں جو ہمارا رائٹ ہے اور ہم بالکل کریں گے. اور اس ایشو پر بھی سینٹ میں اور نیشنل اسمبلی میں ہم ضرور آواز اٹھائیں گے. لیکن آپ کے ساتھ یہ ضرور شیئر کرنا ضروری تھا کیونکہ یہ کل پرسوں سے ہم کچھ ایڈز دیکھ رہے تھے اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ کچھ ٹیلی ویژن چینلز پر اس طرح کے ٹاک شوز جو ہیں وہ کرائے جا رہے ہیں جہاں پر اس آپشن کا اندیہ دیا جا رہا ہے, سیاست دانوں کو اور جمہوریت کو انڈرمائن کیا جا رہا ہے. پڑوسی ملک کی مثالیں دیتے عمران خان تھکتے نہیں. جو چیز اچھی لگتی ہے اور جو چیز وہاں کی بری لگتی ہے اس کی مثال دے دیتے ہیں. مثال وہاں پیٹرول اتنے کا ہے, یہاں پیٹرول اتنے کا ہے. مثال وہاں مودی یہ ہے تو یہاں میں یوں ہوں. لگتے تو دونوں ایک ہی سکے کے دو شکلیں, ہمیں سکہ ایک ہی ہے. لیکن مقصد یہ تھا پڑوسی ملک کا آپ کو بتانے کا کہ جمہوریت کے تسلسل کا وہاں پر جو نتیجہ ملتا ہے لوگوں کو, تو وہ لیبل اس ملک پر یہ نہیں لگتا جو ہم پر لگ رہا ہے بدقسمتی سے. تو 4 دفعہ پاکستان کے جمہوری نظام کو روکا گیا. وہ جمہوری نظام اور وہ جمہوری پاکستان جس کا خواب قائد اعظم محمد علی جناح نے خود دیکھا تھا. قائد اعظم محمد علی جناح نے بہت ڈیفائن کیا ہے رولز کو. انہوں نے سول بیوروکریسی اور ملٹری بیوروکریسی کو بھی بڑا کلیئرلی بتایا ہے, اور پھر انہوں نے یہ بھی بتایا کہ بیوروکریسی کا کام کیا ہے. انہوں نے مطلب اگر آپ قائد اعظم محمد علی جناح کی سوچ, ان کی سٹیٹمنٹس, ان کی آئیڈیالوجی اور ان کا ویژن دیکھیں گے تو اس میں اس ڈکٹیٹرشپ کی کوئی گنجائش نہیں ہے. اس میں اس طرح غیر آئینی کام کرنے کی بھی کوئی گنجائش نہیں ہے. تو اگر ہم پاکستان کے بانی کی سوچ کے تحت بھی دیکھیں تو ہمیں اپنا جواب مل جائے گا. لیکن آپ کی بات درست ہے کہ غیر آئینی مطالبہ یقیناً پاکستان کے آئین کے آرٹیکل 6 کے تحت غداری کا جو ہے وہ بنتا ہے, مرتکب ہے. اب اس کو یقیناً بہت ذی شعور لوگ سمجھ رہے ہوں گے, اور میں امید کرتی ہوں کہ جو جمہوریت پسند لوگ ہیں, خواہ ان کا تعلق پیپلز پارٹی سے ہو یا نہ ہو, وہ اس پر آواز اٹھائیں گے. کیونکہ یہ ایک ایسی ڈرامے بازی ہے جو پہلی دفعہ نہیں, یہ وہ سانپ ہے جو پھن نکالتا ہے کبھی کبھی. تو یہ سانپ پھر سے اپنا جو ہے وہ نکال رہا ہے, پھن سر اٹھا رہا ہے. تو ہم اس سانپ کو پہلے بھی کچلتے رہے ہیں, ہم اسے پھر کچلیں گے. کیونکہ اس ملک میں بہت سارے ایسے گھرانے ہیں جو آج بھی اپنے پیاروں کی یاد کر کے خوش اس لیے ہوتے ہیں کیونکہ انہوں نے جمہوریت کے حصول میں کے لیے اپنی جانیں دی ہیں. تو ہم ان کی قربانیوں کو رائگاں نہیں ہونے دیں گے. ہم شہید ذوالفقار علی بھٹو سے لے کر شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ اور ان کے خاندان اور ان کی جماعت کے کارکنان کے خون کو رائگاں نہیں ہونے دیں گے. تو لہٰذا اس ملک میں اس غیر آئینی مطالبے کو کرنے والے ہوش کے ناخن لیں, کیونکہ وہ پہلے ہی ایک ایسے شخص کو اس ملک کے اوپر مسلط کر چکے ہیں جس کی وجہ سے پاکستانی عوام کی چیخیں نکل رہی ہیں. اب ادھر سے ایک لے لیں یا وقار آپ کر لیں پھر مجھے ہم یہ بتائیے گا کہ اتنے سارے مسائل, اتنا کچھ ہونے کے باوجود اب تو پورا سسٹم اور پارلیمانی نظام کو لپیٹنے کی بات ہو رہی ہے. کیا وجہ ہے کہ پاکستان کی جو اپنے آپ کو اصل نمائندہ جماعتیں کہتی ہیں وہ کیوں پارلیمانی طریقے سے تحریک عدم اعتماد ابھی تک نہیں لے کے آ سکی؟ اس میں کیا رکاوٹ ہے؟ وقار, آپ کو یاد ہوگا کہ ابھی حالیہ گفتگو جو آپ لوگوں کے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کی, تو انہوں نے یہی کہا کہ جب ہم نے ایک فورم بنایا تھا, ایک موومنٹ جو جسے ہم نے ڈیموکریٹک موومنٹ کا نام دیا تھا, تو اس کا مقصد یہی تھا کہ پاکستان کے اندر ایک موبلائزیشن کا عمل شروع کیا جائے. مختلف اپوزیشن کی جماعتیں مل کر اس جو ایک نااہل حکومت ہے اور جس طریقے کے یہ غیر جمہوری فیصلے کر رہی ہے, اس کے خلاف ہم ملیں اور اس کو جمہوری طریقے سے ہم
اس سے نجات حاصل کریں. اب آپ کا سوال یہی ہے کہ ہم مل کر کیوں نہیں کر رہے, تو وہ جو اسی فورم پر جو چند جماعتیں اپنا کام کر رہی تھیں, ہمیں اگر یہ اندیہ ملے کہ جی وہ اب اس استعفوں کے مطالبے سے ہٹ گئے ہیں, اور اگر وہ پیپلز پارٹی کا جو یہ مطالبہ یا پیپلز پارٹی کی جو اسٹریٹجی ہے نو کانفیڈنس کی, اس کی طرف آ رہے ہیں اور اس پر کام کرنے یا اس پر غور کرنے پر, تو میں سمجھتی ہوں کہ پھر مل کر کام کرنے کی جو ایک کوشش ہے وہ کی جا سکتی ہے. لیکن بات یہی ہے جو آپ کی بات کہ جمہوری طریقے سے ہم آج بھی کہتے ہیں کہ نو کانفیڈنس موشن کا آپشن ٹیبل پہ ہونا چاہیے. نو کانفیڈنس موشن ایک ایسا آپشن ہے جو ہم نے مارچ کے سینٹ الیکشن میں دیکھا, ایک طریقے سے نو کانفیڈنس تھا. اس کے بعد اگر ہم آگے بڑھتے اسی رفتار سے تو میرا خیال ہے آج لوگ جو ہے اتنی تکلیف میں نہ آ پاتے, ہم کافی کچھ حاصل کر چکے ہوتے. لیکن افسوس کے ساتھ وہ وقت گزر گیا. لیکن آج بھی بلاول صاحب یہ کہتے ہیں کہ اگر استعفوں کے مطالبے سے پیچھے ہٹ کر نو کانفیڈنس کے مطالبے پر دیگر اپوزیشن جماعتیں آمادہ ہو رہی ہیں تو ہمارے کام مل کر کام کرنے کے چانسز بڑھ سکتے ہیں. ادا ہکڑوں میں ادھے جو سوال بیٹھا آپ کر لیں بھائی, پھر میں سارے ادھر سے سوال لے لوں گی. ایک تو جو کھٹی صاحب نے بات کی تھی پہلے, مختصر اس کا جواب یہی ہے. آپ یہی سے کہنا چاہ رہی تھی کہ ایبروگیشن آف کانسٹیٹیوشن یا آئین کی جو ترسیخ ہے اس کی سزا بڑی کلیئر ہے, آرٹیکل 6, اس کے اوپر تو سوال ہی نہیں ہے, کوئی نہیں, بحث ہی نہیں بنتی. بالکل یہی آپ کا جواب ہے. میرا جواب یہی ہے کہ دیکھیں جی آئین, میرا جواب یہ ہے اس حوالے سے کہ جی پاکستان میں جمہوری پارلیمانی نظام ہے اس وقت, اور وہ نظام جو ہے وہ پاکستان کے آئین میں درج ہے. اس سے ہٹ کر جو بھی کوشش ہوگی وہ غیر آئینی ہوگی. غیر آئینی کوشش جو ہے وہ آرٹیکل 6 کے تحت بڑی واضح ہے کہ اس کا کیا نتیجہ ہوتا ہے, تو اس سے بڑھ کر کوئی بات ہو نہیں سکتی. جی اس کی بھی ایک وضاحت, جب تک چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول صاحب نے کہا, بالکل درست آپ نے بھی ابھی فرمایا کہ انہوں نے کہا کہ جی اگر پی ڈی ایم یہاں پہ آ جائے تو پھر بات ہو سکتی ہے. میں جب تک دونوں سائڈ فلیکسیبلٹی نہیں دکھائے گی, چاہے وہ پی ڈی ایم ہو چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو, جیسا فلیکسیبلٹی نہیں دکھائے گی تو کوئی بھی عدم اعتماد کی بات آؤٹ آف کویسچن ہے. اور اگر کمزور طریقے سے عدم اعتماد لائی گئی تو عمران نیازی کو اور مضبوط کر دے گی, اور 1.5 سال ابھی باقی ہے, اور اس 1.5 سال میں تو پاکستان کی تباہی اتر جائے گی نا, تباہی لائف. بالکل پاکستان کے عوام جو ہے بیچاروں کا سانس بھی مشکل سے آ رہا ہے, تو سانس بھی چھیننے والی بات ہے. تو فلیکسیبلٹی کیسے دکھائی جائے گی دونوں طرف سے, اس پہ بات. ایک تو آپ نے باتیں ساری جو کی ہیں, اسٹیٹمنٹ آپ کا بالکل عین وہی ہے جو ہم بات کر رہے تھے کہ لوگ جو ہے ان کا ظاہر بات دم گھٹ رہا ہے, ہر طریقے سے معاشی قتل ہو رہا ہے لوگوں کا, لوگ بے روزگار ہے, مہنگائی عروج پر ہے, تمام چیزیں ہیں. اور آپ نے کہا کہ جماعت فلیکسیبلٹی جو اپوزیشن میں, دیکھیں یہ بہت زیادہ فنے کے بعد بھی اگر آج پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب یہ کہتے ہیں کہ آپ نو کانفیڈنس موشن کی طرف اگر بڑھیں گے تو ہم آپ کے ساتھ بات کریں گے اور ہم باقاعدہ مل کر کام کریں گے. اور وہ اسی لیے کہتے ہیں کیونکہ انہیں عوام کی فکر ہے. وہ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کے حالات اس وقت بہت تشویشناک ہیں. وہ بھی ملتے ہیں تمام لوگوں سے, وہ اٹھتے ہیں بیٹھتے ہیں. آپ کے یہ کیمرہ مین جو آپ کے ساتھ چل رہے ہیں, بلکہ آپ خود بتائیں گے نا کہ کس طرح کی مہنگائی ہو گئی ہے. آپ بتائیں گے نا کہ بجلی کا بل دینے جاتے ہیں تو گیس کا بل دینے کے پیسے نہیں رہتے. اگر گیس کا بل دینے چلے جاتے ہیں تو بچوں کی اسکول فیس نہیں دے پاتے. بچوں کی اسکول فیس دے دیتے ہیں تو گھر میں علاج کے پیسے نہیں رہتے. تو یہ تمام تر دشواریاں سب دیکھ رہے ہیں. اسی لیے بلاول صاحب سمجھتے ہیں کہ اب ہمیں دیر نہیں کرنی چاہیے. جی پیپلز پارٹی اتنی بڑی جمہوری جماعت اپنے آپ کو کہلاتی ہے, 9 جماعتیں ایک طرف تھیں کہ استعفے دیں, ایک پیپلز پارٹی اکیلی کھڑی تھی کہ استعفے نہ دیں. اب آپ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ 9 جماعتیں اپنے موقف سے وڈرا کریں اور ہمارے موقف کو تسلیم کریں. اصولی طور پر ہونا تو یہ چاہیے, آپ کو اپنے موقف سے پیپلز پارٹی کو ہٹنا چاہیے, اکثریت کا فیصلہ ماننا چاہیے. آپ کس طرح یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں؟ دیکھیں پیپلز پارٹی نے کبھی یہ نہیں کہا کہ استعفے کا آپشن نہیں ہے. استعفے کا آپشن اس مسودے میں موجود تھا جو تمام جماعتوں نے مل کر بنایا تھا, لیکن اس آپشن کا استعمال کس ٹائم ہوگا نا اس پر اتفاق نہیں ہے. کیونکہ جب یہ باتیں تو خیر اب میں دہرا رہی ہوں, لیکن پہلے یہی ہوا تھا کہ جی جو لاسٹ آپشن ہوگا وہ استعفوں کا رکھیں گے, اور وہ آپشن اس لیے استعمال کیا جائے گا کہ یہ حکومت گرائی جائے.
लेकिन जब इस्तीफों को उस लॉन्ग मार्च से जोड़ा गया कि जबकि हमने अब बहुत सारी चीज़ें उस वक्त नहीं जो है वो एक्सरसाइज की, तो उस वक्त इस्तीफों का टाइम मुनासिब नहीं था। पीपल्स पार्टी का सिर्फ ये एतराज़ था, और पीपल्स पार्टी का एतराज़ या पीपल्स पार्टी का उस वक्त इस्तीफों पर राज़ी ना होना आज ये साबित करता है कि उस वक्त का फैसला दुरुस्त था, क्योंकि जो दीगर बड़ी जमातें उस फोरम पे हैं वो भी हट गईं उस इस्तीफे से। आज तक उनमें से वो 9 जमातें जो आप दुरुस्त फरमा रहे 9 होंगी या 8 होंगी, आज भी उन जमातों में से उन जमातों के किसी एक फर्द का इस्तीफा नहीं आया। तो यानी कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का ये फैसला दुरुस्त था कि इस्तीफा या इस्तीफे जो हैं वो मसले का हल नहीं है, वो एक ऑप्शन ज़रूर है। और जो उस वक्त हल था या उस वक्त जो कोशिश होनी चाहिए थी वो नो कॉन्फिडेंस मोशन की होनी चाहिए थी। तो वो कोशिश ना करके हमने टाइम लूज़ किया, हमने लोगों को और तकलीफ में डाला, क्योंकि वक्त मिला इस नाअहल हुकूमत को मजबूत किया हमने अपने मसलों में। लेकिन अब भी ये वक्त है कि हम मिलकर नो कॉन्फिडेंस की तरफ जाएं, और हम ये नहीं कह रहे कि दीगर जमातें आए हम उनको फोर्स कर रहे हैं, हम ये कह रहे हैं कि अगर उनका भी यही सोचना है कि नो कॉन्फिडेंस किया जाए तो हम उनके साथ काम करने पर गौर कर सकते हैं, इसमें कोई कबाहत नहीं है। जी नादिर। लेकिन हमने ये देखा कि जब पीडीएम के फैसले आए कि सड़कों पे निकला जाए तो पीपल्स पार्टी का ये मौक़िफ़ था कि सड़कों की बजाय पार्लियामान में जंग लड़ी जाए। नहीं। उसके बाद जब इस्तीफों का फैसला आया तो भी कहा गया कि पार्लियामान का फोरम नहीं छोड़ना चाहिए। अब हम ये देख रहे हैं कि डिप्टी स्पीकर के खिलाफ, स्पीकर के खिलाफ और वजीर आज़म के खिलाफ जब तहरीक अदम एतमाद का मामला आया तो अब पीपल्स पार्टी क्या ये समझा जाए कि पार्लियामान का फोरम छोड़ के अब खुद मार्च की तरफ जा रही है, तो क्या वो कार्ड अब पीपल्स पार्टी नहीं खेलेगी या वो ऑप्शन मौजूद है? देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कोई भी फोरम नहीं छोड़ती। पीपल्स पार्टी कहती है कि पार्लियामेंट में भी अपनी जंग जारी रखें और सड़कों पर भी अपनी जंग को जारी रखें। और जब लॉन्ग मार्च का पीडीएम जब इकट्ठा थी तो उस वक्त लॉन्ग मार्च का जो फैसला हुआ था उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बतौर जमात तैयारियां शुरू कर दी थी, और जहाँ जहाँ पीपल्स पार्टी की तंजीम है पूरे पाकिस्तान के अंदर वहाँ ज़ोर शोर से काम हो रहा था, बाकायदा स्केड्यूल तैयार हो गया था, बाकायदा तंजीमी मीटिंग्स हो रही थी। सिंध के अंदर मेरे अपने ज़िले में वहाँ पर मीटिंग्स हुई, लॉन्ग मार्च का पूरा जो एक प्लान है उस पर काम शुरू हुआ, कॉर्नर मीटिंग्स हुई। लेकिन यकायक चूँकि इस्तीफ़ों को लॉन्ग मार्च से नथी कर दिया गया तो उस वक्त पीपल्स पार्टी ये सोचने पर मजबूर हो गई कि हमें शायद ये सूट नहीं करेगा, क्योंकि इससे हुकूमत को नुकसान नहीं फ़ायदा होगा अगर हम पार्लियामेंट का फोरम छोड़ देते हैं। इसमें बड़ी सिंपल चीज़ थी। तो इसलिए हमने उस वक्त ना सड़क छोड़ने का फैसला किया था ना पार्लियामेंट छोड़ने का। हम चाहते थे कि हम पार्लियामेंट में भी रहें और हम सड़क पे भी लॉन्ग मार्च करें। लेकिन जो लॉन्ग मार्च और इस्तीफ़ों को जोड़ने की बात करते थे, उन्होंने पीपल्स पार्टी के इस्तीफ़ों से हटकर जो फैसला किया गया उसके बाद अपने भी इस्तीफ़े जमा नहीं कराए। तो अब हम ये उनसे पूछते रहे आपके तवस्सुत से कि क्या बना उन इस्तीफ़ों का जो आप पीपल्स पार्टी से चाहते थे। पीपल्स पार्टी तो नहीं समझती थी कि वो एक पॉलिटिकली सही फैसला था, और हम एक इंडिपेंडेंट जमात हैं। हम समझते हैं कि हम जो फैसला लेते हैं उसके दूर रस जो नताइज हैं हम उनको देखते हैं। तो जो उनके नताइज थे उनको देखते हुए हम इस बात पर रजामंद नहीं थे कि इस्तीफ़े दिए जाएं। अलबत्ता हम मार्च के लिए तैयार थे। अच्छा, अब आपने कहा हमने अब क्यों मार्च की? भाई हमने इसलिए की क्योंकि हम उस वक्त भी मार्च करना चाह रहे थे, लेकिन यकायक इस्तीफ़ों को उसको शर्त के तौर पे रखना मुनासिब नहीं था। हमारे लिए एक नई चीज़ थी और उस पर फिर बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन हुई। अब हमने ये फ़ैसला इसलिए किया है कि लोगों की जो तकलीफ़ है वो बहुत बढ़ चुकी है। 11.75% इस वक्त महंगाई है, खाने पीने की अशिया महंगी हैं, बिजली के बिल बढ़ चुके हैं, गैस के बिल बढ़ चुके हैं। पे दर पे पाकिस्तान के मसाइल में पेचीदगियाँ, कॉम्प्लिकेशंस हो रही हैं। इन लोगों से हुकूमत चलाई नहीं जा रही। कोई सानेहा होता है तो उस पर कोई जिम्मेदारी नहीं लेता। अब तो दहशतगर्दी के वाक़यात शुरू हो गए हैं, इंतहा पसंदी बढ़ रही है। तो इस पूरी सिचुएशन के अंदर अब पीपल्स पार्टी
मैं ने ये मुनासिब नहीं समझा कि हम स्ट्रैटेजी पर बैठकर काम करें। अब हम स्ट्रैटेजी देने की स्टेज पर हैं और स्ट्रैटेजी अब हमारी यही है कि 27 फरवरी को कराची से इस्लामाबाद का रुख करेंगे और हम ये समझते हैं कि वो तमाम लोग जो समझते हैं कि इमरान खान ने उनकी ज़िंदगियां अजीरन कर दी हैं, उनके बच्चों का मुस्तकबिल जो है वो अंधेरे में है, उनको भी हम दावत देते हैं कि आइए इस मार्च का हिस्सा बनिए। ये मार्च सिर्फ भी मार्च नहीं है, ये इस नाअहल नालायक हुकूमत के ख़िलाफ़ मार्च है, उनकी अवाम दुश्मन पॉलिसीज़ के ख़िलाफ़ मार्च है, इस बढ़ती हुई महंगाई के ख़िलाफ़ है, इस बेरोज़गारी के ख़िलाफ़ है, इन बिलों के ख़िलाफ़ है जिन बिलों को इमरान अहमद न्याजी उस वक्त फाड़ा करता था जब ये इतने बड़े बिल भी नहीं थे और जलाने की बातें करता था। तो आइए मिलकर कराची से इस्लामाबाद मार्च करते हैं 27 फरवरी को। बताइए कि आपने पार्लियामेंट में बहुत ही अहम मसले को तवज्जो दिलाई कि किसानों को ना मिलने वाला यूरिया। कल इजलास का लास्ट डे है और मिनिस्टर साहब अगर कल भी ना आए तो क्या करेंगे आप? देखिए, हमें उम्मीद नहीं है कि वहाँ पर कोई वजीर जवाब देगा, क्योंकि वजीर तो पहले ही ये कह चुका है कि जी सिंध से यूरिया स्मगल हो रही है अफगानिस्तान, तो बीच में इतने सारे बॉर्डर वो छोड़ देते हैं। मतलब सिंध को तो जो है वो एक तरफ एक सूबे का बॉर्डर लगता है और दूसरी जानिब हमें समुंदर लगता है और फिर एक जानिब हमें हिंदुस्तान लगता है। तो पता नहीं हम कौन से बॉर्डर हमारा अफगानिस्तान से मिलता है। इमरान खान को जर्मनी और जापान का तो एक ही बॉर्डर लगता है, लेकिन पाकिस्तान का नक्शा खुदारा देख लीजिए कि सिंध को कौन कौन से बॉर्डर लगते हैं। इतनी अहमकाना बातें करने से पहले आपस में बैठकर ये तय कर लिया कीजिए कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहना क्या है। वहां आकर जो आप बातें करते हैं वो उस मौके पर जब किसान रो रहा है, जब किसान को यूरिया की ज़रूरत है, जब काश्तकार को अपनी काश्त के लिए जो वो पहला पानी देता है और उसके साथ यूरिया उसको लगाना पड़ता है और यूरिया की बोरी नहीं मिलती, तो उसकी जो तकलीफ़ है उसके ऊपर बात करने के बजाय आप सिंध और अफगानिस्तान की बात शुरू कर दें। लोग आपका ये चूरन नहीं खरीदेंगे। अब ये चूरन बेचना बंद कर दें। ये फ्रॉडिये हैं जो हुकूमत में बैठे हैं, ये रोज़ फ्रॉड करते हैं। अब इन फ्रॉडियों को जाना होगा। और जहां तक अफगानिस्तान या किसी भी मुल्क स्मगल करने की बात है, तो वफाकी हुकूमत बॉर्डर्स पे बैठी होती है, वफाकी हुकूमत की फोर्स बॉर्डर पे होती है। हमें वफाकी हुकूमत बताए कि यूरिया कहां स्मगल की है, क्योंकि हम सुन रहे हैं कि आलमी मंडी में यूरिया की प्राइस बहुत हाई है। तो पाकिस्तान में जो सस्ती यूरिया थी, जो गवर्नमेंट रेट पे 1700 की मिलनी थी, वो पाकिस्तान से कौन स्मगल कर रहा है, वो कौन कमा रहा है यूरिया से बैरून मुल्क स्मगल करके यूरिया को। जब हम ये सवाल पूछने के लिए असेंबली में कॉलिंग अटेंशन डालते हैं तो मिनिस्टर भाग जाता है। अब हमें उम्मीद तो नहीं है कि इन फ्रॉड हुकूमत या फ्रॉड काबीना का कोई वजीर आएगा, लेकिन आएगा तो उससे सवाल किया जाएगा। जी, अब आप पूछिए। आपने नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी की बात भी कर दी, महंगाई की बात भी कर दी, किसानों की बात भी कर दी, सारी चीजें हो गई। ये बताइए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी पर सिर्फ तहफ़्फ़ुज़ात कर रही है या इन तहफ़्फ़ुज़ात के जरिए किनसे बात करिए? नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी के हवाले से जो तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार आप कर रहे हैं, क्या आप इन तहफ़्फ़ुज़ात के साथ मशरूत तौर पर इस पॉलिसी को तस्लीम कर रहे हैं या इसे मुस्तरद कर रहे हैं? एक चीज़। दूसरी चीज़ ये बताइएगा कि अगर और मगर, अपोजिशन अभी तक अगर और मगर में है, पीडीएम अगर में है, आप मगर में हैं। इस अगर मगर के साथ अवाम ने 3.5 साल गुजार दिए हैं। फैसला कौन क्या मराना होगा अपोजिशन का कि इस हुकूमत से अवाम की जान छुड़ाई जाएगी या फिर ऐसे ही 5 साल पूरे होंगे? देखिए भाई, पहली बात तो नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी जो है, जो कि अभी तक पार्लियामेंट में ले नहीं हुई है, तो उसको तस्लीम करना या तस्लीम ना करना, मेरा ख्याल है ये जो है इस पॉइंट पर तो नहीं कहा जा सकता। अब अगर आप मुझे कहीं से लीक करके वो दे देते हैं तो फिर एज ए पार्लियामेंटेरियन ये मेरे लिए अनएथिकल है कि मैं ऐसी चीज़ पर राय दूँ। तो मेरे लिए एज ए पार्लियामेंटेरियन ये बहुत ज़रूरी है कि वो पॉलिसी ऐवान में ले की जाए, पेश की जाए। अगर वो
پاکستان کی 22 کروڑ عوام کے الیکٹڈ نمائندوں کے ہاؤس کے اندر جو لوگ ہیں ان کی مشاورت سے ڈرافٹ نہیں بھی ہوئی تو بھی وہاں لے ہونی چاہیے. تمام مراحل سے گزر گئی, کون سے ایک ڈرائنگ روم سے دوسرے ڈرائنگ روم, پھر تیسرے ڈرائنگ روم, لیکن اب تک ایوان میں نہیں آئی. تو ایوان میں آئے گی, دیکھیں گے, اس پر پھر ہم کوئی رائے دے سکیں گے. لیکن میں نے آپ سے بنیادی طور پر اس بات پر آبجیکشن کا اظہار کیا کہ جس طریقے سے یہ پالیسی بنی ہے اس کے یہی نتائج ہیں جو ہم بھگت رہے ہیں. دہشت گردی پھر جو ہے وہ سر اٹھا رہی ہے. انتہا پسندی کے واقعات آپ نے دیکھے جو سیالکوٹ میں واقعہ ہوا یا دیگر پاکستان کے علاقوں میں واقعہ ہو رہا ہے, بڑے افسوسناک واقعات ہیں. یہ انتہا پسندی ایک ایسا ناسور ہے کہ جس کو ختم نہیں کیا گیا تو دہشت گردی اسی طریقے سے سر اٹھاتی پھرے گی. تو ہمیں ابھی وہ پالیسی دیکھنی ہے جو خفیہ پالیسی ہے, جو خفیہ طریقے سے بنی ہے اور خفیہ ڈرائنگ رومز میں بنی ہے. اس کو ایوان میں آنا ہے. اچھا, دوسرا آپ نے کہا کہ اپوزیشن, بالکل آپ کی بات درست ہے. 3.5 برس بہت ہوتے ہیں. اس طرح کی اذیت سے وقت گزارنا یہ آسان نہیں ہے. لوگوں کو لگ پتا گیا ہے, ان لوگوں کو بھی لگ پتا گیا ہے جنہوں نے غلطی سے عمران خان کو ووٹ ڈالا ہے کہ عمران احمد نیازی نااہل آدمی ہے. ایک بندہ اپنا انگوٹھا کاٹنے کی بات کرتا ہے تو کوئی بیٹھ کر اس کو گالیاں اور بددعائیں دے رہا ہوتا ہے. تو لہٰذا یہ سب کو لگ پتا گیا ہے کہ عمران احمد نیازی اس قابل نہیں ہے کہ وہ اس ملک کا وزیر اعظم ہو اور اس ملک کے امپورٹنٹ افیئرز کو چلائے جس سے لوگوں کی معاشی, سیاسی اور سماجی جو خوشحالی ہے وہ جڑی ہوئی ہو. کیونکہ اس وقت ملک اور جو قوم ہے وہ بدحالی کی طرف ہے اور بہت بدحالی ہو چکی ہے. تو لہٰذا اپوزیشن جماعتیں اکٹھی ہوں تو مضبوط ہوگا سارا عمل. لیکن جو مارچ پیپلز پارٹی 27 فروری سے کرنے جا رہی ہے انشاءاللہ وہ آپ دیکھیں گے کہ اسلام آباد کی طرف جو رخ ہے وہ پھر دمادم مست کلندر ہوگا. سب کو دعوت ہے جی. بھائی میں آپ کے جب میں اپنے حلقے کا صرف مثال دیتا ہوں, جب میں الیکشن لڑتی ہوں اپنے حلقے کے اندر, تو جب سے میں الیکشن لڑنا شروع کرتی ہوں اور جس دن میرا پولنگ ڈے ہوتا ہے اس دن سے افواہیں میرے جو مخالف کیمپ ہے وہ پھیلاتا رہتا ہے. اس میں یہ افواہ ایک ہوتی ہے ہمیشہ کہ ایک افواہ میں آپ کو کہ شازیہ مری نے ہاتھ اٹھا لیا الیکشن سے. ارے بھائی, شازیہ مری الیکشن میں کھڑی ہے, ڈٹ کے مقابلہ کرے گی کیونکہ وہ پیپلز پارٹی کے پلیٹ فارم پہ کھڑی ہے. تو پیپلز پارٹی پیچھے ہٹنے والی نہیں ہے. پیپلز پارٹی 27 فروری کو انشاءاللہ قائد اعظم کے مزار سے اسلام آباد کا رخ کرے گی. اگر اس سے پہلے عمران خان استعفیٰ دے دیتا ہے تو پھر شاید ہمارا فیصلہ بدلے, لیکن اس کے علاوہ نہیں بدلے. مطلب ہے کہ آپ استعفیٰ یہاں پہ استعفیٰ لے کے جائیں گے اور جب تک استعفیٰ نہیں دے گا آپ یہاں بیٹھے رہیں گے. آپ دیکھیں گے کیا ہوتا ہے, ہم آپ سے شیئر کریں گے آگے کا اعلان. بہت شکریہ.